दोस्तों का यहाँ तशरीफ़ लाए आप हमारी रिक्वेस्ट पर। अलकादिर ट्रस्ट केस के अंदर इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वो गिरफ़्तार हैं। साइफ़र केस के अलावा साइफ़र की तो ज़मानत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग है। आज अलकादिर ट्रस्ट के अंदर भी उनकी पोस्ट ट्रस्ट बेल हमने फ़ाइल की है, जिसमें 4 तारीख के नोटिस नैब को जारी हुए हैं। और इसके अंदर बुनियादी तौर पर आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मकसद और ज़रूरत पेश आई उसको मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि खान साहब के ऊपर जो अलकादिर ट्रस्ट के अंदर मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, उसके ऊपर कोर्ट के अंदर जो कुछ होता है वो यहाँ पर रिपोर्ट नहीं हो पाता, क्योंकि तमाम कार्रवाई जेल के अंदर होती है और ओपन ट्रायल जो है वो खान साहब को इसके अंदर नहीं मिल रहा। रिमांड के दौरान जब भी तफ्तीश की रिक्वेस्ट की जाती थी नैब की तरफ से, तो वो तमाम जो केस उनका अंदर वो प्रेजेंट करते थे उससे बरअक्स मीडिया के अंदर जो है वो रिपोर्ट किया जाता था। खुसूसी तौर पर जब बात आती है कि 458 कनाल ज़मीन जो है जो अलकादिर ट्रस्ट की मलकियत है, उस ज़मीन के बारे में बहुत से शकूक व शुबहात जो हैं वो पाए जा रहे हैं। तो इसी सिलसिले में आज हमने खान साहब की हिदायत के ऊपर उसके जो ट्रस्ट डीड हैं और डोनेशन डीड है उनको पब्लिक करने का फ़ैसला किया है। आपके सामने रखेंगे कि उसके अंदर क्या मामला थे। लेकिन उससे पहले खान साहब को आप सब जानते हैं, इमरान खान की जो पूरी ज़िंदगी है वो एक खुली किताब है। इमरान खान की सियासी ज़िंदगी हो, उनकी समाजी ज़िंदगी हो या उनकी खेल की दुनिया, आप तमाम जानते हैं कि उनकी खदमात तमाम शोबा है ज़िंदगी में टॉप ऑफ द लिस्ट हैं। ख़ास तौर पर अगर हम जिक्र करें कि शौकत खानम जिस तरह से चल रहा है और इसके अलावा उनके दीगर जो खैराती काम है, नमल यूनिवर्सिटी है, तो ये तमाम ऐसे इदारे हैं जो खान साहब की क्रेडिबिलिटी के ऊपर चल रहे हैं। खान साहब की क्रेडिबिलिटी को पूरी दुनिया जानती है और ये केसेस जो ख़ास तौर पर बनाए गए हैं, ये केसेस इसीलिए बनाए गए हैं कि उनकी क्रेडिबिलिटी को जो है वो नुकसान पहुंचाया जा सके। और उसी नुकसान का जो एक शक्ल है वो ये है कि गलत इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती है। आपको जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है वो बिल्कुल हक़ाइक़ के बरअक्स है। ख़ुसूसी तौर पर जैसे मैंने कहा कि जो ज़मीन की मालियत है या ज़मीन की जो ओनरशिप है उसके बारे में जब बात की जाती है तो इस तरह का एक तासुर दिया जाता है कि जैसे खान साहब ने ज़ाती इस्तेमाल के लिए ये ज़मीन हासिल की। बिल्कुल इस तरह की कोई हकीकत नहीं है। आज तमाम कागज़ात आपके सामने रखेंगे और ये बात भी करना बहुत ज़रूरी है कि अलकादिर ट्रस्ट जो है ये खान साहब के का आइडिया था और खान साहब का जो आइडिया है वो उसी लाइन के ऊपर था और उसी सोच और उन्हीं लाइंस के ऊपर इसको खड़ा किया गया और इसके जो मकासद हैं वो भी उसी तरह से हैं। इसमें ज़ाती जो फ़ायदा है किसी भी किस्म का वो लेने का ना तो कोई अंसर शामिल है और ना ही सवाल पैदा होता है। अब इसकी तफसीलात जो हैं वो मैं अगर आपके सामने रखूं, सबसे पहले अलकादिर ट्रस्ट की जो ट्रस्ट डीड है वो हम आपके सामने रखते हैं कि अलकादिर ट्रस्ट की जो ट्रस्ट डीड है जिसके ऊपर वो चल रहा है और रजिस्टर हुआ है, इसके बुनियादी तौर पर 2 ट्रस्टीज़ हैं, इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा, और उनके अलावा इसका एक बोर्ड है जो इसको संभाल रहा है। जी 2 ट्रस्टीज़ हैं। खान साहब और बेगम साहिबा का जो किरदार है वो बतौर ट्रस्टी है और इसकी डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर खान साहब का या बेगम साहिबा का किसी किस्म का कोई किरदार नहीं है। ये जो इदारा है, जैसे मैंने पहले कहा कि ये शौकत खानम की लाइंस के ऊपर इंडिपेंडेंट बोर्ड्स इसको चला रहे हैं, उसी तरह का इसका बोर्ड है जो तमाम फैसले जिसके अंदर अगर कोई हायरिंग होनी है या कोई कंस्ट्रक्शन होनी है, ख़रीदो फ़रोख्त होनी है, जो रोज़मर्रा ज़िंदगी चलाने के लिए और इदारा चलाने के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं, वो बोर्ड डिसीजन लेता है। उसके अंदर खान साहब का किसी किस्म का कोई किरदार नहीं है। खान साहब जस्ट उसके एक सरबराह हैं और उस सरबराह का जो काम है उसको मज़ीद इस डॉक्यूमेंट के अंदर एक्सप्लेन कर कर लिखा गया है। सबसे पहले तो जो ज़रूरी चीज़ है वो आपके सामने रखना कि इस ट्रस्ट डीड के अंदर जो है वो एम्स एंड ऑब्जेक्ट्स जो इस ट्रस्ट को बनाने के लिए उस वक्त थे और हमेशा रहेंगे वो आपके सामने रखते हैं। कि अगर मैं पढ़ के आपको बताऊं कि इसकी जो क्लॉज 3 है
इसके अंदर लिखा हुआ है एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ट्रस्ट। पहला इसका पॉइंट है टू सेट अप अल कादिर यूनिवर्सिटी इन वेरियस डिसिप्लिन्स इंक्लूडिंग इस्लामिक स्टडीज़ एंड साइंसेस, ये इसका पहला मकसद है। दूसरा मकसद है टू सेट अप एनी एडिशनल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, स्कूल्स, कॉलेजेस एंड और यूनिवर्सिटीज़ अक्रॉस द कंट्री फॉर द प्रमोशन ऑफ एजुकेशन इन पाकिस्तान। तीसरा इसका पॉइंट है कि टू प्रोवाइड क्वालिटी एजुकेशन टू ऑल सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी रिगार्डलेस ऑफ द कास्ट, क्रीड, रेस, रिलीजन और फाइनेंशियल स्टैंडिंग्स। तो ये ब्रीफली इसकी एम्स एंड ऑब्जेक्ट्स हैं, जिसके मुताबिक इसके आगे और भी हैं, मैं आपके हवाले ये करूँगा तफसील के साथ, आप पढ़िएगा और इसको तमाम जगहों पे बताइएगा भी कि ये इदारा बुनियादी तौर पर उन लोगों के लिए बनाया गया जो लोग तालीम से बहरामंद नहीं हो सकते, वो तमाम अपनी फीसेस जो हैं गरीब और लाचार जो लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं है कि वो तालीम महंगी तालीम हासिल कर सकें। तो इसका मकसद ये था कि एक ऐसा इदारा बने जो दीनी तालीम के साथ साथ मॉडर्न साइंटिफिक तालीम भी एक ही छत के तले मिले, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से आपको मालूम है कि दीनी तालीम के लिए अलग एक चैनल है और साइंस की जो तालीमात हैं उनके लिए और चैनल और यूनिवर्सिटीज़ और इदारे हैं। तो खान साहब ने इन दोनों को एक ही छत के तले जो है वो प्रोवाइड करने के लिए ये इदारा कायम किया। इसके बाद आते हैं कि ट्रस्ट डीड के अंदर जो खान साहब के किरदार है और ख़ास तौर पर जो मॉनिटरी मामलात हैं उसके बारे में क्या लिखा गया है, और ये मॉनिटरी मामलात के बारे में जो इस ट्रस्ट डीड के अंदर लिखा गया है ये बिल्कुल उसी तरह की का स्टेटस है जो कि खान साहब, शौकत खानम और नमल और दीगर जो उनके इदारे हैं उसी तरह का स्टेटस है और वही टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, ये कोई उससे अलग नहीं है। सबसे जो बुनियादी जो चीज़ जो आप सबको मालूम होनी चाहिए और पूरी कौम को मालूम होनी चाहिए वो उसकी क्लॉज 10.2 के अंदर लिखा हुआ है, द ट्रस्टी शैल नॉट बी इंटाइटल्ड टू रिसीव एनी रेम्यूनरेशन, यानी किसी किस्म की कोई तनख्वाह, कोई बेनिफिट, कोई पर्क खान साहब या दूसरी जो उनके बेगम साहिबा हैं वो इसमें नहीं हासिल कर सकते। तो ये वाज़े करना बहुत ज़रूरी है कि आज तक नैब की तफ्तीश के अंदर भी किसी जगह पर किसी किस्म का बेनिफिट खान साहब या उनके किसी रिश्तेदार या उनकी जो फैमिली है उन्हें नहीं मिला, और ना इस किस्म का कोई केस है। नैब का जो केस है उसके बारे में भी मैं आपको आगाह करूंगा, लेकिन चूंकि ये इम्पॉर्टेंट है इसको आज हमने हाईलाइट करना है इसलिए आपके सामने पेश हुए हैं। दूसरा जो इसमें नुक्ता है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है साथ ही कि नो ट्रस्ट प्रॉपर्टी इनकम एंड और ट्रस्ट प्रॉपर्टी शैल बी पेड ट्रांसफर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बाय वे of profit, dividend, bonus or otherwise to any of its trustees or their relatives। हालांकि ट्रस्टीज सिर्फ दो हैं, लेकिन साथ में ये भी लिखा हुआ है कि ट्रस्टीज के रिश्तेदारों को भी कल को अगर इनमें से कोई उनकी ज़िंदगी के बाद की जो सूरत हाल है उसके ऊपर ये बात की जा रही है और इसको सेव किया जा रहा है कि ये जो ट्रस्ट की जितनी प्रॉपर्टी है वो ना ट्रस्टीज़ उसको ज़ाती इस्तेमाल में ला सकते हैं, ना ट्रस्टीज़ जो हैं वो इसको अपने नाम पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और ना ही कभी इनका कोई रिश्तेदार इसको दोबारा जो है वो अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए ला सकता है। तो ये एक ट्रस्ट है जिसने हमेशा रहती दुनिया तक इसी पर्पज़ के लिए कायम रहना है और इसकी प्रॉपर्टीज़ इसकी ही मलकियत रहेंगी। ट्रस्टीज़ को तब्दील करने का जो प्रोसेस है वो भी इसके अंदर मौजूद है कि अगर ट्रस्टीज़ नहीं रहते, खान साहब ताहयात इसके ट्रस्टी हैं, खान साहब के बाद की जो सूरत हाल है उसके बारे में भी लिखा गया है, और ये सिर्फ तालीमी जो मकासद हैं उनके लिए ही इस्तेमाल होगा। इसके अलावा जो दीगर पॉइंट्स हैं वो आपके सामने रखे जाएंगे, आपको मैं ये कॉपीज़ जो हैं वो प्रोवाइड करूँगा। अब दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो बैरियर टाउन का इसके अंदर किरदार है। उसके लिए ज़रूरी है कि हम आपको केस का जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा साथ में बताएं, और उसके बाद जो है बैरियर टाउन के साथ किन टर्म्स के ऊपर और क्या बात की गई और क्या उनका किरदार था और उनसे क्या लिया गया। बुनियादी तौर पर ये जो केस नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया के अंदर ये तफ्तीश जो है वो शुरू की गई जब हसन नवाज शरीफ की जो प्रॉपर्टी है उसको एग्जॉर्बिटेंट प्राइस के ऊपर मलिक रियाज फैमिली ने वहाँ पे ख़रीदा,
اس ون ہائیڈ پارک وہ پراپرٹی جی، ون ہائیڈ پارک کو خریدنے کی جو پیمنٹ وہاں پر کی گئی اس کو نیشنل کرائم ایجنسی نے ایک مشکوک ٹرانزیکشن سمجھتے ہوئے اس کے اوپر ایکشن لیا، اور انہوں نے دیکھا کہ اس کمپنی کی جس کی جانب سے یعنی بیریئر ٹاؤن کی جانب سے جو پیمنٹ کی گئی ہے یہ غیر معمولی پیمنٹ ہے، اور دوسرے نمبر پر چونکہ ان کا وہاں پر کوئی کاروبار نہیں تھا تو انہوں نے اس تفتیش کے دائرہ کار کو بڑھایا، اور یہ تمام حقائق جو ہیں وہ جو پاناما کیس کے اندر جو اور باقی جو 10 کمپنیز رجسٹرڈ کا جو کیس تھا وہ جو پاناما کے کیسز تھے ان کے اندر ان کا ذکر موجود ہے کہ یہ کس طرح سے ہے۔ اسی کنٹینیوٹی کے ساتھ جو ہے جو دیگر اکاؤنٹ تھے ملک ریاض فیملی کے ان کو نیشنل کرائم ایجنسی نے اپنے تئیں جو ہے اپنے قانون کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اس کو فریز کیا، اور ان کی عدالت سے یہ فریزنگ آرڈر لیا، اور یہ انویسٹیگیشنز انہوں نے جاری رکھیں۔ اب یہاں پر امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ وہ انویسٹیگیشنز آپ کے سامنے ابھی مشرق بینک کا جو سی ایم فائل کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جو ہماری کنٹینشن ہے پہلے دن سے کہ یہ پیسہ نہ حکومت پاکستان کا تھا، نہ حکومت پاکستان نے اس کے اوپر پاکستان کے اندر یا برطانیہ کے اندر کسی قسم کی کوئی کمپلینٹ فائل کی تھی۔ یہ پیسہ ملک ریاض فیملی کی ایک پرائیویٹ ان کا اکاؤنٹس کے اندر موجود تھا، جس کو مشکوک سمجھتے ہوئے وہاں کی کرائم ایجنسی نے تفتیش کی۔ اس کے بعد ملک ریاض فیملی اور جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے ان کا آپس میں ایک ایگریمنٹ ہوا، جس ایگریمنٹ کے تحت ملک ریاض فیملی نے یہ وہاں پر بتایا ان کو اور ان کے ساتھ ایگری کیا کہ یہ پیسہ ہم واپس اپنے ملک لے کر جائیں گے۔ تو اس فیسیلیٹیشن کے لیے، اس پیسے کو واپس لانے کے لیے حکومت پاکستان نے جو کردار ادا کیا وہ اس وقت کا آپ کے سامنے ہے کہ وہ پیسہ آج تک اتنی بڑی تعداد میں کبھی پاکستان واپس نہیں آیا، تو جس کے اوپر نیب نے اور تمام دیگر اداروں نے کریڈٹ لیے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ پریس ریلیزز جاری ہوئیں اور جو اینول ان کی طرف سے فگرز دیے گئے، نمبر دیے گئے نیب کی جانب سے، اس کے اندر یہ رقم بطور ریکوری کی رقم ہمیشہ سے ریفلیکٹ ہوتی رہی اور ہمیشہ جو ہے وہ رہے گی۔ آج جو کیس بنایا گیا، اس کیس کو آپ دیکھتے ہیں تو اس کے دو حصے ہیں۔ اب اس رقم کی واپسی کو مشکوک بنایا جا رہا ہے اور اس کو القادر ٹرسٹ کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، جبکہ القادر ٹرسٹ ایک انڈیپینڈنٹ ٹرانزیکشن ہے ملک ریاض فیملی کے۔ ہم بے شک سپوکس پرسن نہیں ہیں، لیکن آپ تمام پاکستانی جانتے ہیں کہ وہ کس طرح سے خیراتی کام کرتے ہیں اور مختلف قسم کی جو چیریٹیز ہیں وہ چلا رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو چیریٹی دی گئی خان صاحب کو وہ پیورلی چیریٹی تھی، اور چیریٹی لینا اور دینا پاکستان کے کسی قانون کے اندر جرم نہیں ہے۔ پاکستان کے قانون کے مطابق ایک رجسٹرڈ ادارے نے ایک دوسرے رجسٹرڈ ادارے کو خیرات دی ہے، اور وہ خیرات دیا جانا اس کو ایک ایسا رنگ دیا جا رہا ہے جیسے پاکستان کا جو پیسہ ہے وہ لوٹ کر کھا گیا۔ وہ اماؤنٹ آج تک جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں رہی۔ ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس میں آرڈر بھی جاری کیا ہے کہ یہ اماؤنٹ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو دے دی جائے۔ اب جب وہ رقم حکومت پاکستان کے پاس آ گئی ہے اور اس کے بعد جو دیگر چیزیں ہیں وہ واضح ہو چکی ہیں کہ یہ کیس سرے سے ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، اس میں جو جرم کا سوال ہے وہ پیدا ہی نہیں ہوتا۔ جو ڈونیشن ڈیڈ ہے، اب میں اس طرف آتا ہوں، پھر جو ہے وہ آخری جو ہمارا حصہ ہے اس کے بارے میں آپ کو سردار لطیف کھوسہ صاحب کے فرزند جو ہیں ہمارے ساتھ شہباز کھوسہ صاحب، یہ بھی آپ کو اس کے اوپر گائیڈ کریں گے، اور ہم جو ہیں وہ تمام ڈاکیومنٹس آپ کے ہینڈ اوور کریں گے۔ جو ڈونیشن ڈیڈ ہے ملک ریاض فیملی اور القادر ٹرسٹ کے درمیان، اس کی کلوز 1.8 کے اوپر آپ کو لے کے جاؤں گا، جو بہت واضح ہے، جس کے اندر ٹرسٹ ڈیڈ کی اور ٹرسٹیز کا جو رول ہے اس کو دوبارہ سے حفظ ما تقدم کے طور پر دوبارہ سے لکھا گیا ہے۔ یہ جو ٹرمز ہیں یہ ملک ریاض فیملی کی طرف سے آئیں، جس کو القادر ٹرسٹ کی انتظامیہ نے ایز اٹ از قبول کیا، کیونکہ یہ اس میں نہ کوئی چھپانے کا عنصر تھا اور نہ ہی اس میں کوئی جرم جو ہے وہ ہو سکتا تھا۔ اس کی کلوز 1.8 ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کے تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ the donor further declares، ڈونر مطلب بیریئر ٹاؤن،
further declares that the land and the building, facilities, infrastructure and amenities etc. completed thereon are exclusively for the benefit of the trust and for the use of objects and purposes mentioned in this agreement, and no trust or any other employee shall have any right, title or entitlement to the said land and building, facilities, infrastructure etc. thereon, or use the same for their own personal benefit in any manner whatsoever, nor shall the trustees and their relatives be paid, transferred directly or indirectly by way of profit, dividend, bonus or otherwise any part of the land or building, sell the land or building infrastructure etc. for any personal gain, provided however, یہ بھی اس میں ایک اہم شک ہے کہ اگر اس یونیورسٹی کا کسی وجہ سے یونیورسٹی جو بنائی جا رہی تھی اگر اس کا جو تکمیل ہے وہ نہیں ہوتی تو اس کے بعد اس پراپرٹی کا کیا ہوگا. provided however that if for some reason the land and building is not required for the purpose of proposed Al-Qadir University, then the trust shall be authorized to utilize the same for the purposes of the trust only as mentioned in the trust deed of the trust. اس میں لکھا گیا ہے واضح طور پر کہ یہ اگر کل کو یونیورسٹی کے پرپس کے لیے استعمال نہیں ہوتی اور یہ یونیورسٹی کام نہیں کر پاتی کسی بھی وجہ سے، تو جو پراپرٹی ہے یا اس پہ جو سامان یا بلڈنگز یا ایمینٹیز ہیں وہ پھر بھی جو ہیں وہ صرف اور صرف اس ٹرسٹ کے استعمال میں اور اسی پرپس کے لیے ہی استعمال ہوتی رہیں گی، یعنی دینی اور سائنسی تعلیم کے علاوہ اس کو کوئی استعمال نہیں کر سکتا. اس میں جو ٹرسٹیز ہیں وہ پھر سے ایک دوبارہ لکھا گیا ہے، یعنی خان صاحب اور ان کی فیملی اس کو نہ اپنے نام پر ٹرانسفر کروا سکتے ہیں، نہ اس کا کوئی فائدہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی یا اس کے کسی بینیفٹ یا اس کی جو پراپرٹیز یا اس کی جو فردر انویسٹمنٹس ہیں اس میں سے کبھی بھی زندگی میں کوئی فائدہ لے سکیں گے. تو جو نیب کا کیس ہے وہ تو ختم ہو جاتا ہے جب یہ اماؤنٹ فیڈرل گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں چلی جاتی ہے، تو ہم تو سرخرو ہو جاتے ہیں. یہاں پر بنیادی ترین جو ایلیمنٹ ہے وہ ہمارے قانون کے اندر آپ سب جانتے ہیں کہ دو حصوں پر مشتمل ہوتا ہے جرم. پہلا حصہ ہے کہ جرم کے لیے آپ کا گلٹی مائنڈ یعنی منظری ہونا چاہیے، اس کے بعد آپ کو گلٹی کام کریں، یہ ایسا ایکٹ کریں. یہاں پر نہ تو منظریہ تھا، مقصد کیا تھا؟ مقصد تھا کہ ایک خیراتی ادارہ قائم کیا جائے اور دوسری طرف ایک خیرات دی جا رہی تھی. تو جو ایکٹ ہے وہ قانون کے مطابق تھا، وہ پیسہ ملک ریاض فیملی کا تھا جو کہ پاکستان کے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا. وہ تمام آپ نے دیکھا کہ نیشنل کرائم ایجنسی کے ڈاکیومنٹس بھی آپ کے سامنے آ گئے اور اس کے بعد آپ کی جو مشرق بینک کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی آئی کہ کس طرح سے وہ ان کے پرائیویٹ اکاؤنٹ سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا. اسی طرح اب وہ پیسہ جو سپریم کورٹ نے اپنے حکم کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیا ہے، یہ اب ثابت کرتا ہے کہ عمران خان نے نہ تو وہ پیسہ کھایا ہے، 190 ملین روپیز جو ہیں وہ اسی جگہ پر موجود تھے، اور نہ ہی کسی قسم کا بینیفٹ ان کو دیا ہے. یہاں پر بینیفٹ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور یہ اتنا بڑا جو کیس ہے وہ خان صاحب کی کریڈیبلٹی کو ختم کرنے کے لیے اور پاکستان کے اتنے بڑے ادارے جس میں شوکت خانم اور نمل جیسے ادارے، خیراتی ادارے جن کی دنیا مثالیں دیتی ہیں، ان اداروں کو اور خان صاحب کی کریڈیبلٹی کو خراب کرنے کے لیے یہ کیسز بنائے گئے ہیں. مقصد پولیٹیکل گولز حاصل کرنا ہے، لیکن ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ جو ادارے ہیں یہ عام عوام کے لیے ادارے ہیں، ان کو خدا کا واسطہ ہے آپ ان کو جو ہے وہ کسی طرح سے بھی اس طرح نقصان نہ پہنچائیں، کیونکہ یہ نقصان عام پبلک کا نقصان ہے، عام عوام کا نقصان ہے. اب میں کھوسا صاحب سے